अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू द स्टूडेंट्स प्लेटफॉर्म। व्यूअर्स, आज हम PSY 404 के टॉपिक 103 से 108 तक कवर करेंगे। ऑब्सेसिव कंपल्सिव एंड रिलेटेड डिसऑर्डर 2। टॉपिक 103 है ट्राइकोटिलोमेनिया, हेयर पुलिंग डिसऑर्डर। इसके अंदर कह रहा है कि इसमें पेशेंट अपने सर के बालों को, आईब्रोज को, आईलैशेस को और बॉडी के दूसरे हिस्सों के बालों को उखाड़ते रहते हैं और इसकी वजह से एंजाइटी या स्ट्रेस पैदा होती है। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया के अंदर पहली बात वही कर रहा है कि हेयर बालों को उखाड़ते हैं जिसकी वजह से हेयर लॉस होता है। आगे आगे कह रहा है कि इंडिविजुअल ऐसा करना नहीं चाहता लेकिन वो खुद को रोक नहीं पाता। पुलिंग ऑफ हेयर जो है ये डिस्ट्रेस पैदा करता है। ऑक्यूपेशनल और दूसरे इंपॉर्टेंट एरियाज़ के फंक्शनिंग के अंदर ये इफ़ेक्ट करता है इंसान की लाइफ को। ये दूसरी मेडिकल कंडीशंस की वजह से भी हो सकता है। आगे कह रहा है एक्सोक्रिएशन, स्किन पिकिंग डिसऑर्डर। इसके अंदर कह रहा है कि पेशेंट बार बार अपनी स्किन को, जिल्द को उखाड़ते रहते हैं, स्किन को खींचते रहते हैं। ये चीज़ इनकी स्किन पर निशानात बना देती है और ये इससे ज़ख्म भी बन जाते हैं। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया में बात कर रहा है कि स्किन में ज़ख्मों का बन जाना, रिपीटेड अटैम्प्ट्स टू डिक्रीज और स्टॉप पिकिंग, स्किन पिकिंग, और उसके अलावा स्किन पिकिंग कॉजेज़ क्लिनिकली सिग्निफिकेंट डिस्ट्रेस होता है। उसके बाद ये इंसान की सोशल, एकेडमिक और प्रोफेशनल लाइफ के अंदर भी इफ़ेक्ट होता है। मतलब लोग देख के लोगों को अजीब फील होता है, एक बंदा उखाड़ रहा है बार बार स्किन अपनी, ये भी। और उसके अलावा अगर ज़ख्म बन जाते हैं तो ये भी उसकी रूटीन लाइफ को इफ़ेक्ट करती है ये चीज़। उसके अलावा टॉपिक 104 है सब्सटेंस मेडिकेशन इंड्यूस्ड ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। इसके डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया को देखते हैं। किसी ड्रग या मेडिकेशन की वजह से ओसीडी का पैदा हो जाना, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर ओसीडी। इन ड्रग्स में ऐसी प्रॉपर्टी होनी चाहिए जो कि किस किस्म के डिसऑर्डर को पैदा कर सकें। क्लिनिकल हिस्ट्री को देखना ज़रूरी है कि ओसीडी जो है वो स्पेसिफिक ड्रग लेने के दौरान या इसको छोड़ने के दौरान पैदा हुआ है। ओसीडी जो है वो प्योरली ड्रग्स की वजह से होंगे। अगर किसी और वजह से, एंजाइटी की वजह से होंगे, तो इसे किसी और डिसऑर्डर का नाम देंगे। अच्छा, आगे टॉपिक 105 आ गया, ऑब्सेसिव कंपल्सिव एंड रिलेटेड डिसऑर्डर ड्यू टू अनदर मेडिकल कंडीशन। क्राइटेरिया इसमें कि एक बंदे को डिसऑर्डर है जिसके सिम्टम्स ओसीडी से मिलते जुलते हैं, किसी और बीमारी की वजह से ओसीडी के रिलेटेड सिम्टम्स आते हैं इसके अंदर। आगे कह रहा है कि सी के अंदर कह रहा है कि डिस्टर्बेंस इज नॉट बेटर एक्सप्लेन बाय अनदर मेडिकल कंडीशन और मेंटल डिसऑर्डर। डेलीरियम की स्टेट में अगर है बंदा तो इसे ओसीडी का नाम नहीं देंगे। डेलीरियम कहते हैं कंफ्यूज थिंकिंग, कंफ्यूज स्टेट, बंदे को कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करना है क्या नहीं करना। स्पेसिफाई करने की ज़रूरत है इसे कि विद ओसीडी लाइक सिम्टम्स हैं अगर, या फिर कह रहा है कि बॉडी डिस्मॉर्फिक की तरह के सिम्टम्स हैं, ये चीज़ स्पेसिफाई करने की ज़रूरत है। टॉपिक 106 से अदर स्पेसिफाइड ऑब्सेसिव कंपल्सिव रिलेटेड डिसऑर्डर्स। इसके अंदर कह रहा है कि ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर यानी एक बंदे को डिस्ट्रेस हो रहा है, कुछ सिम्टम्स ओसीडी की भी हैं लेकिन ओसीडी या किसी और डिसऑर्डर का फुली क्राइटेरिया मीट नहीं कर रहे हैं। अनस्पेसिफाइड ऑब्सेसिव डिसऑर्डर भी इसको कहते हैं कि इस डिसऑर्डर को स्पेल आउट करने की कोशिश की जाती है कि इसकी रीज़न क्या है। मतलब फीचर्स को किसी दूसरे डिसऑर्डर, फीचर तो किसी दूसरे डिसऑर्डर के हैं लेकिन वो इतने रिपीटेटिव नहीं हैं। बाज़ औक़ात पेशेंट को इमरजेंसी की सूरत में लाया जाता है और क्लिनिशियन के पास इतना टाइम नहीं होता कि इसे कोई स्पेसिफिक डिसऑर्डर डायग्नोज करें, तो इसे अनस्पेसिफाइड ओसीडी डायग्नोज कर दिया जाता है। आगे यहाँ से टॉपिक 107, इटियोलॉजी ऑफ ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। जेनेटिक एंड साइकोलॉजिकल फैक्टर्स को देखते हैं। ये देखा गया है कि पेरेंट्स, सिबलिंग्स, बहन भाई यानी और क्लोज रिलेटिव्स में अगर ये बीमारी मौजूद है तो इसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसका ताल्लुक दिमाग के स्पेसिफिक हिस्सों के साथ भी है
جن میں ڈسفنکشنز کی وجہ سے بھی یہ بیماری پیدا ہوتی ہے۔ دماغ کے حصے کچھ بتائے گئے ہیں یہاں پہ، یہ نمبر 1 2 اور 3 آربیٹو فرنٹل کورٹیکس ہے، انٹیریئر کنگولگیٹ کورٹیکس ہے، سائنگولیٹ پڑھ لیں یا کنگولیٹ پڑھ لیں جس طرح آپ کو ایزی لگتا ہے، کارڈیٹ نیوکلیس ہے، اسٹرینم جس کو کہتے ہیں۔ یہ دماغ کے پارٹس ہیں جو کہ اس بیماری کے ساتھ کنسرن ہوتے ہیں۔ انوائرمنٹل فیکٹرز کے اندر فزیکل اور سیکسول ابیوز ہو گئے، اسٹریسفل اور ٹرومیٹک لائف ایونٹس ہو گئے۔ ٹیمپورل اینڈ پرسنل فیکٹرز کے اندر کہہ رہا ہے کہ ان لوگوں میں انٹرلائزڈ سمٹمز ہوتے ہیں، یعنی کہ زیادہ تر اپنے آپ کو بلیم کرتے رہتے ہیں، خود کا قصور نکالتے رہتے ہیں، نیگیٹو ایموشنز، ہائر نیگیٹو ایموشنز ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ کہہ رہا ہے کہ ایسے لوگ جو ہیں خود کو کسی بھی انوانٹڈ سچویشن سے نکالنے کے لیے، اس سے دور ہونے کے لیے، خود سے دور کرنے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ انوانٹڈ سچویشن اصل میں صرف ان کے لیے یہی پرابلمٹک ہوتی ہے، ان کے لیے ہی ان کے لیے پرابلم کوز کرتی ہے، جس سے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ہاتھ، جیسے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ہاتھ گندے ہیں تو وہ ان کو صاف کرنے کے لیے بار بار ان کو دھوئیں گے۔ بیہیورل ایکسپلینیشن کے اندر کہہ رہا ہے کہ بیہیورل اسکول آف تھاٹ کے مطابق اوسیٹی کی وجہ سے یہ لوگ یہ انزائٹی کو ختم کرتے ہیں۔ پہلے والی مثال ہی لیں گے کہ ایک بندے کو لگتا ہے کہ اس کے ہاتھ گندے ہیں، یہ چیز انزائٹی پیدا کرتی ہے۔ اس انزائٹی کو ختم کرنے کے لیے وہ بار بار اپنے ہاتھ دھوتا ہے، اور یہ چیز ان کے بیہیویئر کو رینفورس کرتی ہے اور وہ فیوچر میں بھی اس کو ریپیٹ کرتا ہے۔ ٹاپک 108 ایٹیولوجی آف باڈی ڈسمورفک ڈس آرڈر۔ پہلا ہے جینیٹک اور فزیولوجیکل فیکٹرز کو دیکھتے ہیں۔ ایٹیولوجی کہہ رہے ہیں وجوہات کو، کازز کو۔ ایٹیولوجی کا مین مطلب، ایکچوئل مطلب یہ ہے اگر کلوز ریلیٹیو میں ڈس آرڈر ہے تو اس کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ اس میں مائنڈ میں ہونے والی چینجز بھی شامل ہیں۔ آگے انوائرمنٹل فیکٹرز، چائلڈہڈ نگلیکٹڈ اینڈ ابیوزڈ، میڈیا پروجیکشن ہو گئی، جس طرح مطلب کہ ایک بندہ ٹی وی کے اندر ایک فگر کو دیکھتا ہے، ایک بندے کو دیکھتا ہے، وہ بہت اس کو پرفیکٹلی اس کو دکھایا گیا ہوتا ہے، لیکن وہ پھر اس کو دیکھ کر اپنا کمپیئر کرتا ہے اور وہ خود کو کمتر محسوس کرتا ہے۔ ایٹیولوجی آف ہورڈنگ ڈس آرڈر ہے جینیٹکس، سیم مطلب کہ پہلے والی بات جینیٹکس میں کہہ رہا ہے کہ کلوز ریلیٹیوز ہوں گے تو میں اگر یہ بیماری پائی جاتی ہے تو اس کے چانسز بڑھ جاتے ہیں بیماری کے۔ انوائرمنٹل فیکٹرز کے اندر ایسا تو نہیں کہ بچہ پیرنٹس کو فالو کر رہا ہے یا ماحول میں دوسرے لوگوں کو دیکھ کر اس کے اندر یہ چیز پیدا ہو رہی ہے۔ ٹیمپرامنٹل فیکٹر، انڈیویجول فیکٹر بھی کہتے ہیں اس کو۔ دس پرسن از انیبل ٹو ڈیسائیڈ کہ مجھے یہ چیز اپنے پاس رکھنی چاہیے یا پھینک دینی چاہیے۔ نارملی ایسا ہوتا ہے کہ آپ چیزیں نکالتے ہیں پھینکنے کے لیے، لیکن پھر انہیں واپس رکھ دیتے ہیں ان کی دوبارہ ضرورت پڑ جائے یہ سوچتے ہوئے۔ سچ پیپل آر انیبل ٹو ڈیسائیڈ، ایسے لوگوں کو کہ بلیوز ان کی تھاٹس انہیں چیزیں جمع کرنے پر مجبور کرتی ہیں اور انہیں پھینکنے سے روکتی ہیں۔ یہ چیز ایک طرح کا ارریشنل بلیو ہے کہ یہ چیزیں میرے کام آئیں گی، بندہ یہ سوچتا ہے۔ آگے ہے ایٹولوجی آف ٹرائکوٹیلومینیا اینڈ ایگزوکریشن ڈس آرڈر۔ جینیٹک اینڈ فزیولوجیکل فیکٹرز ہیں، اس کے اندر کہہ رہا ہے یہ بھی کلوز ریلیٹیوز میں ہوں تو اس کے چانسز زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز کی یہاں پہ بات کی گئی ہے۔ فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز وہ ہوتے ہیں جو کہ فیملی ممبرز ہوتے ہیں، جو کہ اپنے بندے کے ساتھ 50% جینز شیئر کرتے ہیں۔ پیرنٹس ہو گئے، سبلنگز ہو گئے، بہن بھائی، اور آف سپرنگز ہو گئے، بچے۔ یہ چیز یاد رکھیے کہ میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز جو ہوتے ہیں وہ انسان کے ساتھ 50% جینز شیئر کرتے ہیں۔ ان کے اندر پیرنٹس شامل ہیں، سبلنگز جن کو بہن بھائی کہتے ہیں، اور آف سپرنگز جو کہ بچے ہوتے ہیں، اس شخص کے خود کے بچے، ان کو آف سپرنگز کہتے ہیں۔ یہ فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز کے اندر آتے ہیں، اور یہ 50% جینز جو بندے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ویورز، یہ PSY 404 کے کچھ ٹاپکس تھے، جلدی ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹاپکس کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔